हम अवाम के लिए भी हाँ, ये वो कहते हैं ना, अवाम जानती है, अवाम अभी उस तरह नहीं रही है कि अनपढ़ लोग नहीं है। हमारे साथ आज बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं जिनकी मुल्की सियासत और मुल्की सूरत हाल पर बहुत गहरी नज़र है। आए आज आपको इनसे मिलवाते हैं और कुछ खास सवाल जवाब करते हैं कि क्या सिचुएशन चल रही है और आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप कैसे? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, आजकल जो मुल्की सूरत हाल है उस पर आपकी भी नज़र है जी तो ये अपोजिशन जो धरने खेल रही है या जी। इनसे कुछ होने वाला है कि नहीं होने वाला? ये इस्तीफे होंगे नहीं होंगे, लॉन्ग मार्च होगा नहीं होगा? मौलाना साहब तो रुकते नहीं हैं कि जनाब धरने होंगे और ये सारा कुछ होगा, तो आप क्या कहते हैं इससे? मेरे ख्याल में मौलाना साहब जो हैं वो अवाम के लिए नहीं निकले हैं और ना ही बाकी जो पूरी एक क्या कहते हैं कि जमा है पार्टियां, जो भी बचा खुचा है, पीपीपी है, पीएमएलएन है, अवामी पार्टी है और बहुत सारे और भी काफी सारे लोग हैं। तो वो सारे जो निकले हैं, अवाम को पता है कि ये अपनी करप्शन बचाने के लिए निकले, ना कि वो तो कहते हैं हम अवाम के लिए निकले। हाँ, ये वो कहते हैं ना, अवाम जानती है, अवाम अभी उस तरह नहीं रही है कि अनपढ़ लोग नहीं है, पढ़े लिखे लोग हैं, मीडिया इस्तेमाल करते हैं। मीडिया ने अवेयरनेस दिया और खान साहब ने जितनी अवेयरनेस दी है उतनी मीडिया ने नहीं दी, मेरा जो आइडिया है। तो मेरे ख्याल में ये कामयाब नहीं होंगे। उसकी वजह यह कि अवाम को पता है कि ये अपनी करप्शन बचाने के लिए निकले हैं, तो जाहिर है उसमें तो जब करप्शन बचाने के लिए निकले अवाम को उससे नुकसान ही है, फायदा तो नहीं है ना। तो मेरे ख्याल में इनके साथ कोई नहीं जाएगा। हाँ, वो मैंने सुना भी है, पीपीपी जो है वो इस्तीफे नहीं दे रही और वो कह रहे हैं कि हम तो बाई इलेक्शन में भी हिस्सा लेने पे राजी हो गए, सेनेट में इलेक्शन, सेनेट का जो इलेक्शन हो रहा है उसमें हिस्सा लेने पे राजी हो गए। ये कुछ अरसे के बाद अगर बलदियाती इलेक्शन होते हैं उसमें भी हिस्सा लेंगे। ये तो उसमें भी हिस्सा लेंगे, लग रहा है। हाँ, लग रहा है। और उसमें यही है कि इस्तीफे पीएमएलएन भी नहीं देगी। मतलब ये जस्ट वो डराने धमकाने के बस सिर्फ डराने धमकाने के चक्कर में अपना इस्तीफा पेश भी कर देते हैं, साथ साथ फिर कहते हैं कि कैसर साहब इसको एक्सेप्ट भी नहीं करना है। हाँ, ये बात है। हाँ, तो मुझे लगता है वो फास्ट बॉलर है और अगर इन्होंने दे दिए तो उसको जब गुस्सा चढ़ता है तो वो बख्शने वाला नहीं है, वो इस्तीफे ले भी लेगा। हाँ बिल्कुल, और एक्सेप्ट कर लेगा। यही तो कहता है, खान साहब ने कहा है ना, उसने कहा कि अगर मैं इनको एनआरओ दे दूं तो सबसे ज्यादा फिर मुल्क के लिए खतरनाक में, इसलिए ये बात उन्होंने बारमूला कही है और सबने सुनी है। तो फिर ये इनकी जो है। अच्छा, आप ये बताएं, इनके धरने हो रहे हैं, मतलब मैं सवाल नहीं कर रहा हूं, मैं वैसे बात कर रहा हूं, तो इनके अपने किधर हैं, इनके बेटे किधर हैं? लोग तो आ रहे हैं, चलो चंद लोग हैं इनके साथ। लोगों को इतना पता है कि लोग इसलिए भी नहीं आ रहे हैं इनके जलसों में कि इनके बेटे बाहर बैठे हुए हैं, इनके जनाब जो भी हैं जिन्होंने करप्शन की है, नवाज शरीफ साहब खुद बाहर बैठे हुए हैं और इसहाक डार साहब बाहर बैठे हुए हैं। सच्ची बात। तो ये भी हर बंदा जानता है कि ये एक ड्रामा है। तो ड्रामा जो होता है उसका ड्रॉप सीन ही होता है। बस वो ड्रॉप सीन तो सुना है, करीब है। खैर, अच्छा, असल मसला जो है अवाम का, ये बड़ी बात होती है कि करप्शन तो असल मसला नहीं है, असल मसला तो महंगाई है। महंगाई एक फैक्टर है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि महंगाई फैक्टर है या करप्शन मसला है? नहीं, मैं ये समझता हूं कि हमारा जो मसला है, मुल्क का मसला, हमारा मसला महंगाई नहीं है। महंगाई नहीं है इसलिए कि हमारी अगर करप्शन ना हो, करप्शन में सिर्फ ये नहीं है कि पैसा लूट के ले जाना है जिस तरह कुछ लोगों ने किया है, उसमें ये भी करप्शन है कि जखीरा अंदोजी हो रही है, जखीरा अंदोजी हो रही है, उसको इदारों ने ठीक करना है। इदारों में करप्शन, अगर वही इदारे अपना अपना काम अच्छे तरीके से करें, फॉर एग्जांपल जो खुराक के मुतलका इदारे हैं, खुराक के मुतलका है, सही बात है, ये अभी चीनी स्कैंडल आया था और भी काफी सारी चीजें, वो अगर इनको देखें और इनके ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करें, कॉम्प्रोमाइज ज़ाहिर है उसी वक्त होता है जब करप्शन होता है, तो ये महंगाई खत्म हो सकती है। करप्शन पहले खत्म, करप्शन खत्म हो, महंगाई खत्म है। मतलब आपके नजदीक करप्शन बड़ा मसला है, महंगाई मसला इतना बड़ा मसला नहीं है। मसला है लेकिन नहीं, मसला है ये भी, लेकिन ये सर रिलेटेड है करप्शन से। करप्शन से, सही बात। मैं ये कह रहा हूं
مطلب یہ نہیں ہے کہ کرپشن ہمارا مہنگائی مسئلہ ہی نہیں ہے، مسئلہ ہے، لیکن یہ ریلیٹڈ ہے کرپشن سے. کرپشن ختم ہو جائے گی تو آٹومیٹکلی مہنگائی ختم ہو جائے گی. جو بھی ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے خوراک کو جمع کر کے رکھتے ہیں، آگے اس کو منڈیوں میں نہیں ان کے اوپر پہنچاتے، ایکشن نہیں ہوتا تو پھر وہ ایکشن ہو تو پھر یہ بات. تو پھر یہ چیز ختم ہونے والی. اچھا، آپ کو عمران خان سے کتنی توقعات ہیں؟ جو ابھی 2.5 سال میں یا 2.25 سال میں جو کچھ ہوا ہے وہ اس سے آپ کتنی حد تک مطمئن ہیں؟ میں ان سے مطمئن اس لیے ہوں، میں ان سے بہت مطلب زیادہ آپ مطمئن ہیں؟ میں مطمئن ہوں اور بہت زیادہ مطمئن ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے جو بھی پروجیکٹ شروع کیا. ہمارا مسئلہ روڈ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ پانی ہے. میرا جو آئیڈیا ہے، اور یہ ہر بندہ اگر کوئی جو سمجھدار بندہ ہے اس کو پتہ ہے کہ ہمارا مسئلہ ٹھیک ہے، روڈ مسئلہ ہے، روڈ سے ہی سارا کچھ ہوتا ہے. لیکن اس ملک کا بہت بڑا مسئلہ ہے، پانی بہت بڑا مسئلہ ہے، پانی سب سے بڑا مسئلہ ہے. ایجوکیشن بھی، مسئلے تو سارے اس طرح ہیں، لیکن جو پہلے نمبر ملک جہاں تک پہنچا ہے وہ ایجوکیشن کے لیک کی وجہ سے پہنچا ہے. ہمارا جو لکھاری ہے اب وہ بھی زندہ نہیں ہے، بک رہا ہے. تو آپ یہی دیکھیں کہ ان پڑھ رکھ کے لوگوں کو تو ظاہر ہے انہیں فائدہ ہوتا ہے. ان پڑھ رکھ کے ان کو فائدہ ہوتا ہے کہ جو کام نہیں کرنے والا وہ کرتے ہیں، جو کرنے والا وہ نہیں کرتے، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے. یہ جو متعلقہ امن و امان کی صورتحال ہے، ابھی لڑکا جو اسامہ جو ابھی ہوا ہے اسلام آباد میں جو سین ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ امن و امان پہ کب قابو پایا جائے گا؟ یہ جس طرح سے پولیس گردی چلتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے کہ ہیومن ایرر بھی ہوتا ہے، اس میں غلطیاں ہو سکتی ہیں، سم ٹائم جو ہوتی ہے وہ اطلاعات ٹھیک نہیں ہوتی، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اس طرح بروٹیلٹی سے مارنا لوگوں کو، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، اس طرح تو میں کبھی بھی اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ ادارے. خان صاحب کچھ تو چینج لے ہیں نا، پولیس میں ہی لے ہیں. ہاں بالکل، پولیس مطلب یہ ہے کہ ابھی یہ جو واقعہ ہوا ہے، پولیس کے پی کے پولیس پتہ نہیں کب بنے گی. ہاں کے پی پولیس جو ہے وہ کافی دوست ہیں، ان سے ملاقات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں جی وہ تو واقعی ایک بہت اچھی پولیس بنی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں خان صاحب کہ وہ رول ماڈل بنیں گے، رول ماڈل بنیں گے. لیکن یہ جو ہے ہمارا سسٹم ابھی جو کہہ رہے ہیں آپ کے ہوا ہے اس طرح اسامہ ساتھی والا، تو ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر زیادہ ان کو ہے نہیں پہنچ پا رہے اس کے اوپر، تو گولی کسی بندے کو گولی مار دینا یہ اس کو چیز کا حل نہیں. یہ جانے بغیر کہ وہ مجرم ہے نہیں ہے، اس نے کچھ اس کی گاڑی کا نمبر تو ان کے پاس آ گیا ہوگا نا. یس، ہاں تو بالکل اس سے یہ کر سکتے تھے. ان کو زیادہ اگر یہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں نے ان کے ٹائر میں برسٹ کیا، تو اس کی بھی ضرورت نہیں تھی. جب ایک اس کا آ رہا ہے نمبر ان کے پاس ہے گاڑی کا، تو ویسے بھی پکڑ سکتے ہیں. یہ کوئی بعد میں بھی پکڑا جا سکتا تھا، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا سکتا تھا. اپنے جو ہمارا الیکٹرانک سسٹم ہے یا انٹیلیجنس سسٹم ہے، اس سے اس کو کیا جا سکتا تھا ٹریک. یہ تو گولی چلانا تو کسی صورت میں خود کہتے ہیں پی ٹی آئی کا بہت بڑا جیالہ تھا. اس کی میں نے پکچر بھی دیکھی ہیں، وہ پی ٹی آئی کے بہت سارے رہنماؤں کے ساتھ ہیں، ان کے جلسے جلوسوں میں بہت شرکت کرتا تھا. ہاں، لیکن یہ پتہ اور اس میں میرے خیال میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں بھی دوسری پارٹیاں شامل ہو سکتی ہیں، اس میں بھی ہو سکتی ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ اس بات کو دوسرا رخ دیا جائے. روک تو دینے کی اب کوشش کی جا رہی ہے، وہ تو جو ہوا وہ تو اب دینے کی کوشش بھی کی جائے گی. اور ایسے واقعات کو جیسے ابھی یہ پچھلے دنوں ہوا تھا، جو جب خان صاحب آئے تھے ادھر موٹر وے پہ جو واقعہ ہوا تھا اور بچوں کے سامنے